आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आप सभी का मुल्क की बात में। मैं हूं आपके साथ ज़ेबा अंजुम। खबरें शुरू करने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर। इजराइल के खिलाफ उतरा साउथ अमेरिकी मुल्क वेनेजुएला। मादुरो ने हिटलर से किया नेतन्याहू का मवाजना। खड़गे पर वक्फ ज़मीनी घोटाले का इल्ज़ाम, अपोजिशन अरकान ने बैठक का किया बॉयकॉट। साबिक सदर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आज यौम पैदाइश, कई सियासी लीडरान और साइंसदानों ने किया याद। छत्तीसगढ़ में डबल मर्डर से दहशत, मुस्लिम हेड कांस्टेबल की बीवी बेटी का कत्ल। निगम कोर्ट के फैसले पर मुस्लिम फरीक को मिली राहत, नहीं गिराया जाएगा मंडी में मस्जिद का गैर कानूनी ढांचा। उत्तर प्रदेश के उन्नाव में हथियारों की नुमाइश, शस्त्र पूजन तकरीब में की गई हथियारों की पूजा। आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से लगी फटकार, बीजेपी खुश, अदालत ने कहा वजीर के ओहदे का किया गया गलत इस्तेमाल। नवाज शरीफ को आई पीएम मोदी की याद, कहा काश पीएम मोदी भी पाकिस्तान आते। इजराइल के जारी जुल्मों के खिलाफ दुनिया भर के कई मुमालिक आवाज उठा रहे हैं और उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। वहीं अब साउथ अमेरिका के वेनेजुएला ने भी इजराइल की जालिमाना पॉलिसी की सख्त मुखालिफत तो की ही है, लेकिन साथ ही उसने नेतन्याहू को खरी खोटी सुनाते हुए यूरोपियन यूनियन और अमेरिका को भी आड़े हाथों लिया है। इजराइल की जालिमाना पॉलिसी न सिर्फ गजा और फिलिस्तीनी शहरों में जारी है, बल्कि लिबनान और यमन में भी वो अपने नापाक और मुजरिमाना कार्रवाइयों को अंजाम देने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। चिली, फ्रांस, बोलीविया और ब्राजील जैसे मुल्कों के बाद अब साउथ अमेरिका के वेनेजुएला ने भी इजराइल को खरी खोटी सुना डाली है। यमन प्रेस एजेंसी की खबर के मुताबिक वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो ने नेतन्याहू को यूरोपियन यूनियन और अमेरिकी सल्तनत का पैदा करता शैतान करार दिया है और करार देते हुए कहा कि नाजी डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर ने भी वो करने की हिम्मत नहीं की जो इस वक्त इजरायली वजीर आजम कर रहा है। मादुरो ने कहा कि इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू फिलिस्तीन और लिबनान के खिलाफ नस्ल कुशी कर रहा है और जो कुछ हो रहा है वो जंग नहीं है। मादुरो ने कहा कि नेतन्याहू में अब भी हिम्मत है कि वो यूएन को जनूबी लिबनान से अमन दस्तों को वापस बुलाने का हुक्म दे। उन्होंने ये बात इजरायली वजीर आजम की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह एंटोनियो गुटेरेस से लिबनान में अक़वाम मुत्तहिदा की अबूरी फौज को लिबनान की सरहद से वापस बुलाने के मुतालबे के हवाले से कही है। वहीं अल-मयादीन के मुताबिक मादुरो ने कहा कि इजराइल ने गजा और लिबनान में जंग बंदी को रोकने के लिए हिजबुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरल्लाह और हमास के सियासी ब्यूरो के सरबराह इस्माइल हानिया को कत्ल किया। वेनेजुएला के सदर की ये तनकीद इजराइल पर काफी भारी पड़ सकती है। छोटे छोटे मुल्क इजराइल के खिलाफ आवाज बुलंद करते हुए सामने आ रहे हैं, हालांकि उनका फिलिस्तीन और गजा से कोई जाती ताल्लुक नहीं है, फिर भी वो इजराइल के जुर्मों की मजम्मत करते हुए उसके खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। लेकिन सऊदी अरब, मिस्र और कतर जैसे बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक जो इस जंग को रोकने में कारआमद साबित हो सकते थे, वो इस जंग की मुखालिफत करने के बजाय इसकी हिमायत कर रहे हैं और खामोश तमाशाई बने हुए हैं और मुस्लिम मुल्क होने के बावजूद इजराइल की इस खूंरेज़ी और उसके जुर्मों में उसके शरीक बन रहे हैं। अब एक तरफ छोटे गैर मुस्लिम ममालिक हैं जो इजराइल के खिलाफ हैं और दूसरी तरफ बड़े इस्लामी ममालिक हैं जो कहीं ना कहीं इजराइल का साथ दे रहे हैं। जब बड़ी ताकतें कुछ नहीं कर पाती हैं, तभी छोटी छोटी ताकतें मिलकर उन बड़ी ताकतों को हराते हुए बड़ा काम कर जाती हैं और वो वक्त दूर नहीं जब दुनिया इन छोटी ताकतों के हाथों इजराइल की बर्बादी की गवाह बनेगी। कांग्रेस सदर मल्लिका अर्जुन खड़गे पर बीजेपी ने वक्फ जमीन घोटाले में शामिल होने का इल्जाम लगाया है। इसके बाद अपोजिशन पार्टियों के कई पार्लिमानी मेंबरान ने वक्फ तरमीमी बिल पर गौर कर रही पार्लिमानी कमेटी की बैठक का बॉयकॉट किया। मालूमात के मुताबिक बताते चलें कि अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट ने इल्ज़ाम लगाया कि पार्लिमानी कमेटी कवायद के मुताबिक काम नहीं कर रही है। पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी के इजलास के दौरान भारतीय जनता पार्टी और अपोजिशन अरकान के दरमियान गर्मा गर्म बहस हुई और हंगामा आराई भी खूब हुई। वहीं अपोजिशन की जमातों के अरकान ने मुसलमानों से मुताल्लिक़ कानून पर बहस करने के लिए गैर मुस्लिम ग्रुपों के अरकान को बुलाने की मंतक पर सवाल उठाया। कर्नाटक रियासती अक़लियती कमीशन और कर्नाटक अक़लियती तरक्याती कॉरपोरेशन के साबिक़ सदर अनवर मनपाडी ने एक प्रेजेंटेशन दी, लेकिन इसका ताल्लुक बिल से नहीं था बल्कि कर्नाटक हुकूमत और कांग्रेस के सरबराह मल्लिकार्जुन खड़गे को बदनाम करने के लिए था। बताते चलें कि मनपाडी ने वक्फ इमलाक पर कब्जे में मुलव्विस होने के लिए कर्नाटक कांग्रेस के कई लीडरों और खड़गे और रहमान खान समेत दीगर लोगों के नाम भी लिए थे। आज हिंदुस्तान के साबिक सदर और मिसाइल मैन के नाम से मशहूर हिंदुस्तान के अजीम साइंटिस्ट यानी कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की यौम पैदाइश है। इस मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को खिराज अकीदत पेश की।
ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کی یوم پیدائش کو عالمی یوم طلبہ کے طور پر منایا جاتا ہے۔ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام 15 اکتوبر 1931 کو ہندوستان کے شہر رامیشورم میں پیدا ہوئے تھے۔ ہر سال 15 اکتوبر کو ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کا یوم پیدائش منایا جاتا ہے۔ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام نے اپنی پوری زندگی ہندوستان میں بچوں کی تعلیم اور بہبود کو بہتر بنانے کے لیے وقف کر دی۔ 18 جولائی 2002 کو ہندوستان کے 11ویں صدر بننے کے بعد انہوں نے ملک کے نوجوانوں اور بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا تھا۔ ان کے خیالات آج بھی نوجوانوں کو متاثر کرتے ہیں۔ بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے سابق صدر اے پی جے عبد الکلام کو ان کی یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کی اور کہا کہ ان کے ویژن اور خیالات ہندوستان کے عزم کی تکمیل میں تیار ہو رہے ہیں، ملک کے لیے بہت مفید ہوگا۔ وزیر اعظم نے ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ معروف سائنسداں اور سابق صدر ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام جی کو ان کی یوم پیدائش پر خراج عقیدت، ان کا نقطہ نظر اور سوچ ایک ترقی یافتہ ہندوستان کے عزم کو حاصل کرنے میں ملک کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ بتاتے چلیں کہ سابق صدر اور میزائل مین ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کو ان کی یوم پیدائش پر ملک بھر میں یاد کیا گیا۔ کانگریس اور تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈران نے ان کو خراج عقیدت پیش کی۔ ساتھ ہی اسرو میں بھی ایک پروگرام منعقد ہوا جس میں ان کو خراج عقیدت پیش کی گئی۔ چھتیس گڑھ کے سورج پور ضلع سے دل دہلا دینے والی خبر سامنے آئی ہے، جہاں مسلم ہیڈ کانسٹیبل طالب شیخ کی بیوی اور بیٹی کا قتل کر دیا گیا۔ پولیس ملزم کی تلاش میں جٹی ہے، جس کا نام کلدیپ ساہو بتایا جا رہا ہے۔ بتاتے چلیں کہ قتل کے بعد ملزمان نے دونوں لاشیں گھر سے 5 کلومیٹر دور کھیت میں پھینک دی۔ واقعے کے بعد جب پولیس ملزم کو حراست میں لینے پہنچی تو اس نے پولیس پر بھی فائرنگ کر دی۔ معاملہ کوتاولی علاقے کا ہے۔ بتا دیں کہ اس واقعے کے بعد مشتعل لوگوں نے کلدیپ ساہو کے گھر اور گودام کو آگ کے حوالے کر دیا۔ ہجوم نے ایس ڈی ایم کو بھی نہیں بخشا اور ان کی پٹائی کی۔ اس کے بعد لوگوں نے پورا شہر بند کر دیا اور سورج پور تھانے کا گھیراؤ کر لیا۔ فی الحال شہر میں پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ دراصل طالب اور دیگر پولیس والے ایک کیس کے سلسلے میں کلدیپ کو گرفتار کرنے گئے تھے، لیکن وہ فرار ہو گیا، جس کے بعد کلدیپ نے طالب کے گھر میں گھس کر اس کی بیوی اور بیٹی کو قتل کر ڈالا۔ بتاتے چلیں کہ طالب شیخ سورج پور رنگ روڈ کے قریب واقع کرائے کے مکان میں اپنی بیوی اور 16 سالہ بیٹی کے ساتھ رہتا تھا۔ اتوار کی رات جب وہ نائٹ شفٹ سے واپس آیا تو دیکھا کہ گھر میں ہر طرف خون بکھرا ہوا تھا۔ بیوی اور بیٹی لاپتہ تھے۔ انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ یہ واقعہ مجرم کلدیپ ساہو نے انجام دیا ہوگا، جو قتل کے مقدمے میں ضلع سے فرار ہو گیا تھا۔ درگا وسرجن سے واپس آ رہے کانسٹیبل گھنشیام سنوائی کا کلدیپ ساہو سے جھگڑا ہو گیا۔ اس دوران کلدیپ ساہو نے کانسٹیبل پر کھولتا ہوا تیل ڈال دیا۔ کانسٹیبل کو جلنے کی وجہ سے میڈیکل کالج میں داخل کرایا گیا۔ اس کے بعد دیر رات پولیس نے ساہو کی تلاش شروع کر دی تھی اور پولیس ٹیم میں طالب شیخ بھی شامل تھا۔ اس کے بعد کلدیپ ساہو طالب شیخ کے گھر پہنچا اور ماں بیٹی کو قتل کر دیا۔ فی الحال پولیس اس کی تلاش میں چھاپے ماری کر رہی ہے۔ منڈی مسجد کے ڈھانچے کو گرانے کے معاملے میں نگم کورٹ کے فیصلے پر مسلم فریق کو فی الحال راحت مل گئی ہے۔ پرنسپل سیکریٹری ٹی سی پی نے مسجد کے حصے کو گرانے اور پرانی حالت میں بحال کرنے کے حکم پر روک لگا دی ہے۔ بتاتے چلیں کہ اس معاملے کی اگلی سماعت پرنسپل سیکریٹری ٹی سی پی کی عدالت میں ہوگی۔ اس کے ساتھ میونسپل کارپوریشن بھی دفتری ریکارڈ کے ساتھ اپنا رخ پیش کرے گی۔ اس کیس کی اگلی سماعت 20 اکتوبر کو ہونی ہے۔ بتا دیں کہ 10 ستمبر کو میونسپل کارپوریشن کے باہر، 13 ستمبر کو احتیاطی اقدام کے طور پر ہندو تنظیموں نے شہر کے جیل روڈ پر واقع مسجد میں کچھ تعمیرات کو گرانے کا مطالبہ کیا تھا۔ 13 ستمبر کو ہندو تنظیمیں بڑی تعداد میں منڈی کی سڑکوں پر نکل کر احتجاج میں شامل ہوئی تھی۔ 20 ستمبر کو میونسپل کارپوریشن نے مسجد کی بجلی اور پانی کا کنیکشن منقطع کر دیا تھا۔ کمشنر کورٹ نے اس کے لیے مسجد انتظامیہ کمیٹی کو 1 ماہ کا وقت دیا تھا، جبکہ فیصلے کی کاپی 17 ستمبر کو مسجد انتظامیہ کمیٹی کو دی گئی تھی۔ اس کے بعد کبھی مسجد مینجمنٹ کمیٹی کے ذریعے اپیل دائر کرنے کی بات ہوئی، کبھی ریاستی ہائی کورٹ اور کبھی چیف سیکریٹری کے ساتھ ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی 10 اکتوبر کو پرنسپل سیکریٹری ٹی سی پی نے کمشنر کورٹ منڈی کے فیصلے پر روک لگانے کا حکم دیا تھا اور اگلے 10 دنوں میں کیس کی سماعت کرنے کو کہا ہے۔ اس میں میونسپل کارپوریشن کو اہل اسلام ویلفیئر کمیٹی کے ساتھ اپنا موقف پیش کرنا ہوگا۔ اتر پردیش کے اناؤ میں ہندو یووا واہنی کے ذریعے شستر پوجن تقریب منعقد کی گئی، جس میں ایم ایل اے پنکج گپتا اور ہندو یووا واہنی لکھنؤ منڈل کے سابق دھیریندر پرتاپ سنگھ شامل ہوئے۔ معلومات کے حوالے سے بتا دیں کہ اتر پردیش کے اناؤ میں ہندو یووا واہنی لکھنؤ منڈل کے انچارج دھرمیندر پرتاپ سنگھ کی قیادت میں ہتھیار پوجا کا پروگرام منعقد کیا گیا، یعنی کہ شستر پوجن کا پروگرام کیا گیا، جس میں رائفل، پستول اور تلواروں سمیت دیگر کئی قسم کے ہتھیاروں اور اسلحہ کی نمائش کی گئی۔ بتاتے چلیں کہ سناتن دھرم میں دسہرے کے موقع پر ہتھیاروں کی پوجا کرنے کی روایت قدیم زمانے سے چلی آ رہی ہے۔ دوسری جانب اتر پردیش کے بہرائچ سے انتہائی چونکا دینے والی تصویریں سامنے آئی ہیں، جہاں پولیس کے سامنے ایک بھیڑ غیر قانونی ہتھیاروں، تلواروں، چاقوؤں اور لوہے کی سلاخوں کے ساتھ جلوس نکال رہی ہے۔ یہ تصویریں واقعی خوفناک ہیں۔ حالانکہ ان پوسٹوں کی تصدیق نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی انتظامیہ یا پولیس کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بیان سامنے آیا ہے، لیکن پھر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز اور تصاویر کئی بڑے سوالات کو جنم دے رہی ہیں۔
समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने आजम खान को रामपुर पब्लिक स्कूल के लीज मामले में राहत नहीं दी है। यूपी के साबिक काबीना वजीर और समाजवादी पार्टी के लीडर आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। अदालत ने एसपी लीडरों के मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट की जमीन की लीज को मनसूख कर दिया है। बीजेपी एमएलए आकाश सक्सेना ने अदालत के इस फैसले का खैर मकदम करते हुए इसे इंसाफ की जीत करार दिया है। बता दें कि आजम खान पर इल्ज़ाम है कि यूपी हुकूमत में वजीर रहते हुए उन्होंने अपने ओहदे का गलत इस्तेमाल किया था और सरकारी रिसर्च सेंटर की इमारत अपने मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट को सौंप दी थी। इस बारे में साल 2019 में शिकायत की गई थी और मई 2023 में योगी हुकूमत की काबीना ने रामपुर के ज़िला अफसर इंजीनियर कुमार सिंह की रिपोर्ट पर आजम खान की लीज को मनसूख कर दिया था, जिसके बाद आजम खान ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपील की, लेकिन मार्च 2024 में हाई कोर्ट ने काबीना के फैसले को बरकरार रखते हुए उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया था। बाद में दोबारा आजम खान ने सुप्रीम कोर्ट में दूसरी दरख्वास्त दायर करते हुए हाई कोर्ट के फैसले को मनसूख करने का मुतालबा किया था, लेकिन पीर के रोज सुप्रीम कोर्ट ने आजम खान की दरख्वास्त भी मनसूख कर दी है। अदालत ने कहा कि एसपी लीडर ने अक़लियती महकमे के वजीर रहते हुए इसी महकमे की ज़मीन अपने ज़ाती एतमाद को लीज पर दे दी। पाकिस्तान में मुनक्किद होने वाली शंघाई ताउन तंजीम यानी कि एससीओ के सरबराही इजलास से पहले नवाज शरीफ का दर्द छलका है। उन्होंने भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात की एक बार फिर पैरवी की है। नवाज ने कहा कि बहुत अच्छा होता अगर वजीर आज़म नरेंद्र मोदी भी एससीओ सरबराही इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान आते। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास 15 और 16 अक्टूबर को पाकिस्तान में मुनक़िद हो रहा है। इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए 4 रुकनी हिंदुस्तानी वफ़द पहले ही पाकिस्तान पहुंच चुका है। एक इंटरव्यू में नवाज शरीफ ने कहा कि मैं हमेशा हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात का हामी रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि हमारे ताल्लुकात को बहाल करने का मौका मिलेगा। बहुत अच्छा होता अगर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शरीक होते। उम्मीद है कि पीएम मोदी और हमें मुस्तक़बिल करीब में एक साथ बैठने का मौका मिलेगा। ये पहला मौका नहीं है जब नवाज शरीफ ने हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात की वकालत की हो। वो इससे पहले भी कई मौक़ों पर भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की बात कर चुके हैं। तवील अरसे बाद लंदन से पाकिस्तान वापसी पर नवाज शरीफ ने एक प्रोग्राम के दौरान कहा था कि उनका मुल्क दुनिया से पैसे मांग रहा है, जबकि हिंदुस्तान चांद पर पहुंच गया है। उन्होंने ये भी कहा था कि आज हिंदुस्तान के पास $600 बिलियन का खजाना है। हिंदुस्तान G20 की मेज़बानी कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान चीन और अरब ममालिक समेत दुनिया से $1 बिलियन का मुतालबा कर रहा है। फ्रीबीज को लेकर दाखिल नई अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी मुहिम के दौरान सियासी पार्टियों के मुफ्त सामान देने के वादे को रिश्वत करार करने की मांग वाली अर्जी पर मरकज और इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया है। दरख्वास्त में ये भी इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन ऐसे वादों को रोकने के लिए फौरी इक़दामात उठाए। इसके अलावा अदालत ने असल दरख्वास्त के साथ पिटीशन को जोड़ा है। इससे कबल बीजेपी लीडर और वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय ने अर्जी दाखिल की थी। अर्जी में कहा गया था कि कई पार्टियां लोकसभा और असेंबली इंतखाबात में मुफ्त सामान देने का वादा करती हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी। हालांकि अब मुफ्त सामान देने के हवाले से एक नई पिटीशन दायर कर दी गई है। अदालत ने इस हवाले से जवाब मांगा है। अदालत में दायर दरख्वास्त में कहा गया है कि सियासी जमाअतें इंतखाबात से कबल आवाम से जिन मुफ्त स्कीमों का वादा करती हैं उन्हें रिश्वत करार दिया जाना चाहिए। वोटरों को नकद रकम देने के हवाले से किए गए वादों पर भी कार्रवाई की जानी चाहिए। साथ ही अर्जी में मुतालबा किया गया है कि इंतखाबात से ऐन कबल ऐसी मुफ्त स्कीमों के ऐलान पर पाबंदी लगाई जानी चाहिए। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने हिंदुस्तानी हुकूमत की जानिब से अपने हाई कमिश्नर और दीगर सिफारतकारों को वापस बुलाने के फैसले पर रद्द अमल का इजहार किया है। जस्टिन ट्रूडो ने बहुत लंबी तकरीर की, लेकिन इस दौरान उन्होंने कनाडा में पनपने वाली खालिस्तानी दहशतगर्दी, उनके हिंदुस्तान मुखालिफ सरगर्मियों पर कोई बयान नहीं दिया। पीएम ट्रूडो ने ओटावा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि बतौर रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस कमिश्नर ने पहले कहा था कि उनके पास इस बात के पुख्ता सबूत हैं कि हिंदुस्तानी हुकूमत के एजेंट अवामी सलामती के लिए खतरा बनने वाली सरगर्मियों में मुलव्विस रहे हैं। इंटेलिजेंस इकट्ठा करने की तकनीक, जनूबी एशियाई कैनेडियन शहरियों को निशाना बनाना और कत्ल समेत 1 दर्जन से ज़ायद वाक़यात में मुलव्विस रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कनाडा एक ऐसा मुल्क है जो कानून पर यकीन रखता है और हमारे लिए अपने शहरियों की हिफाजत इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसकी वजह से जब हमारी कानूनी एजेंसियां और इंटेलिजेंस अफसरान ने काबिल एतमाद इल्ज़ामात लगाए कि कनाडा की सरजमीन पर कैनेडियन शहरी हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल में हिंदुस्तानी हुकूमत के एजेंट बराह रास्त मुलव्विस हैं,
ہم نے اس پر فوری ایکشن لیا۔ ٹروڈو نے کہا کہ RCMP اور قومی سلامتی کے حکام نے اس معاملے پر ہندوستانی حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کی کوشش کی، لیکن ہندوستانی حکومت نے بار بار ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کی وجہ سے ایک اہم قدم اٹھاتے ہوئے کینیڈین حکام نے ہندوستانی حکام سے ملاقات کی اور ان کے ساتھ RCMP کی جمع کردہ شواہد شیئر کیے، اور 6 ہندوستانی حکومتی ایجنٹ مجرمانہ سرگرمیوں میں دلچسپی رکھنے والے افراد پائے گئے۔ برٹن کے سابق PM بورس جانسن نے اپنی زندگی کے واقعات پر ایک کتاب لکھی ہے۔ اس کتاب کا نام انلیسڈ ہے۔ اس میں انہوں نے ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی کی بھی تعریف کی ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ مودی ایسے چینج میکر لیڈر ہیں جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ جانسن نے کتاب میں ہندوستان کے لیے ایک چیپٹر لکھا ہے۔ اس باب کا نام برطانیہ اور ہندوستان ہے۔ اس میں انہوں نے دونوں ممالک کے تعلقات کے بارے میں بتایا ہے۔ ان کی کتاب 10 اکتوبر کو شائع ہوئی ہے۔ اب یہ کتاب برطانیہ کی دکانوں پر اور آن لائن بھی دستیاب ہے۔ جانسن نے یہ بھی بتایا کہ سابق ہندوستانی وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے برطانوی ملکہ الزبتھ سے کہا تھا کہ ہندوستان ہمیشہ روس کے ساتھ رہے گا۔ مودی سے پہلی ملاقات انرجیٹک، اس عنوان کے ساتھ جانسن نے لکھا کہ جب وہ مودی سے پہلی بار ملے تو انہیں ایک انوکھی توانائی محسوس ہوئی۔ انہوں نے لکھا کہ وہ مودی سے پہلی بار نومبر 2015 میں ملے تھے جب وہ لندن کے میئر تھے۔ ہم لندن میں ٹاور برج کے قریب تھے، سامنے مودی کے حامیوں کی بھیڑ تھی۔ پھر مودی نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اوپر کیا۔ اس نے ہندی میں کچھ کہا، اگرچہ میں اسے سمجھ نہیں سکا، لیکن میں نے ایک انوکھی توانائی محسوس کی۔ تب سے وہ میرے دوست ہیں۔ ناظرین، ملک کی بات میں آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔